पीटीआई का जजेस के खत पर चीफ जस्टिस से लार्जर बेंच तश्कील देने फौरी समाअत का मुतालबा। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर अली खान और सेक्रेटरी जनरल उमर अयूब की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा यह जजेस का खत नहीं चार्जशीट है। बानी पीटीआई बुशरा बीबी, शाह महमूद कुरैशी, परवेज इलाही को टारगेट किया गया। 5 दिनों में बानी पीटीआई को 3 सजाएं सुनाई गईं। ऐसे फैसले सुनाए गए जिनका कोई सर पैर न था। ये तमाम फैसले दबाव में दिए गए। वकला अदलिया की आज़ादी के लिए इकट्ठे हो जाएं। सेनेट और कौमी असम्बली में मामले को पुरजोर तरीके से उठाएंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस के खत पर जुडिशल कमीशन तश्कील देने की दरख्वास्त दायर। सुप्रीम कोर्ट में दायर दरख्वास्त में मियां दाऊद एडवोकेट ने कहा जजेस का सुप्रीम कोर्ट के जजेस को खत एक तयशुदा मंसूबा लगता है। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ऐसे तनाज़ात की तहकीकात का अदारा नहीं। जजेस के इल्जामात की तहकीकात के लिए जुडिशल कमीशन तश्कील दिया जाए। जो भी मिसकंडक्ट का मुर्तकब पाया जाए उसके खिलाफ सख्त एक्शन लिया जाए। इस्लामाबाद बार की काबीना का सदर राजा शकील की सदारत में हंगामी इजलास। अदलिया की आज़ादी और खुद मुख्तारी के मुनाफी इक़दामात और मुदाखलत पर लिखे गए खत पर तशवीश का इज़हार। एलामिये में कहा गया निज़ाम अदल और इंसाफ पर अवाम का एतमाद अदलिया की आज़ादी और खुद मुख्तारी से वाबस्ता है। अदलिया की आज़ादी पर हर्फ आना निज़ाम अदल और इंसाफ मुआशरे के लिए शदीद नुकसानदेह है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस शौकत अजीज सिद्दीकी पहले भी इस हवाले से अपने मौक़िफ़ का इजहार कर चुके। जजेस के पेशावराना अमूर की आज़ादाना अदायगी को यकीनी बनाया जाए। लाहौर हाई कोर्ट बार का जजेस के खत पर आल पाकिस्तान वकला कन्वेंशन बुलाने का मुतालबा। वकील रहनुमा हामिद खान की बार अहदेदारान के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस। का इंटेलिजेंस एजेंसियां मखसूस फैसले लेने के लिए जजेस को दबाव में लाते हैं। चीफ जस्टिस इस मामले की इंक्वायरी करें। जस्टिस शौकत अजीज सिद्दीकी का मामला ओपन सीक्रेट है। साबिक चीफ जस्टिस पाकिस्तान उमर अता बंदयाल के दौर में भी खत लिखा गया। इस खत पर कार्रवाई न होने से हालात दिन ब दिन बिगड़े। खैबर पख्तूनख्वा में मकसूद नशिस्तों पर अरकान से हल्फ के मामले पर फैसला महफूज। पेशावर हाई कोर्ट में समाअत के दौरान जस्टिस अतीक शाह ने पूछा क्या स्पीकर हल्फ लेने से इनकार कर रहा है। हमें बता दें गवर्नर असम्बली इजलास तलब कर सकता है या नहीं। स्पीकर केपी असम्बली के वकील ने जवाब दिया आर्टिकल 109 के तहत गवर्नर इजलास बुला सकता है। जस्टिस शकील अहमद ने रिमार्क्स दिए जब हुकूमत में होते हैं तो रवैया अलग होता है, ऑपोजिशन में अलग। आप लोगों को आइन से खिलवाड़ नहीं करना चाहिए। शांगला हमले में JIT बनेगी। मुल्ज़मान को कैफरे किरदार तक पहुंचाने और चीनी बाशिंदों की सिक्योरिटी यकीनी बनाने का अज़म। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत आला सतह का सिक्योरिटी इजलास। आर्मी चीफ, वफाकी वज़रा, चारों सूबों के IGs और आला सिक्योरिटी हुकाम की शिरकत। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने ब्रीफिंग दी। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारा ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा पाक चीन दोस्ती में कोई दरार नहीं आने देंगे। मुल्क के कोने कोने में दहशतगर्दों का पीछा करने का अज़्म का यादा। पाक ईरान गैस मंसूबे पर अमरीका धमकाने लगा। तेहरान के साथ किसी भी मुआहदे से बाज रहने का मशवरा। तर्जुमान महकमा खारजा मैथ्यू मिलर का कहना है ईरान के साथ कारोबार से हमारी पाबंदियों में आने का खतरा है। बशाम में चीनी इंजीनियर्स पर दहशतगर्द हमले की मसम्मत। कहा दहशतगर्दों के हाथों पाकिस्तानी अवाम को बहुत ज्यादा नुकसान उठाना पड़ा। हमले से मुतासर होने वालों से दिली ताज़ियत का इज़हार करते हैं। तहरीक इंसाफ को इस्लामाबाद में जलसे की इजाजत मिल गई। इस्लामाबाद हाईकोर्ट ने सरकारी वकील की हदायत लेने के लिए वक्त देने की इस्तदा मुस्तरद कर दी। चीफ जस्टिस ने कहा आपकी रजामंदी नहीं मांग रहा, फैसला मैंने करना है। जिंदगी रुकती नहीं चलती रहती है, हमने इस तरह दहशतगर्दी का खात्मा करना है। जलसे सब ने किए हैं, आप क़वाइद व ज़ाबित और शराइत तय कर लें। शेर अफजल मनवर ने कहा 6 अप्रैल को इस्लामाबाद में जलसा करना चाहते हैं, हर किस्म की शराइत की पाबंदी के लिए तैयार हैं।
9 مئی کو لاہور کا تھانہ شادماں نظر آتش کرنے کا مقدمہ اصلاحی دہشت گردی عدالت نے پی ٹی آئی رہنما صنم جاوید اور عالیہ حمزہ کی درخواست ضمانت منظور کر لی۔ عدالت نے صنم جاوید اور عالیہ حمزہ کو 2 لاکھ کے ضمانتی مچلکی جمع کرانے کا حکم دے دیا۔ اڈیالہ جیل میں چوہدری پرویز الہی کی طبیعت ناساز، پمز اسپتال میں طبی معائنہ داخل کر لیا گیا۔ پرویز الہی کا سی ٹی اسکین اور MRI کیا گیا۔ سابق وزیر اعلیٰ پرویز الہی کے سر، کمر اور آنکھ پر زخم ہے، بیٹھنے میں بھی شدید دشواری ہے۔ دوسری جانب غیر قانونی بھرتی کیس میں پی ٹی آئی رہنما کی درخواست ضمانت خارج کر دی گئی۔ نون لیگ چاہتی ہے ہم اس کو مفت میں ووٹ دیتے جائیں۔ پیپلز پارٹی کی ترجمان شازیہ مری نے نون لیگ کو کھری کھری سنا دی۔ کہا نون لیگ اگر یہ سمجھتی ہے کہ ہم غیر قانونی کاموں پر مہر لگا دیں گے تو وہ احمقوں کی جنت میں رہتے ہیں۔ ارسا چیئرمین سمیت اہم تقرریاں اتحادیوں کی مشاورت سے ہی کرنا ہوں گی۔ جمعیت علماء اسلام کا ضمنی انتخابات کے بائیکاٹ کا اعلان، عید کے بعد تحریک چلانے کا بھی عندیہ۔ مولانا فضل الرحمان بولے JUI کا کوئی امیدوار ضمنی انتخابات میں حصہ نہیں لے گا۔ 8 فروری کے نتائج کو مسترد کرتے ہیں۔ عوام کے حق کے رائے دہی پر شب خون مارا گیا، ہمیں عوام کو اعتماد میں لینا ہوگا۔ 25 اپریل کو بلوچستان سے تحریک کا آغاز کریں گے۔ عثمان ڈار کو لاہور ہائی کورٹ سے ریلیف، PNI لسٹ سے نام مشروط طور پر نکالنے کا حکم۔ جسٹس شمس محمود مرزا نے کہا یہ لوگ سیاستدان ہیں، انہوں نے پاکستان سے باہر کہیں نہیں جانا۔ دوسری جانب عدالت نے GHQ حملہ کیس میں عثمان ڈار کی فاسدی ضمانت منظور کر لی۔ عثمان ڈار کو 7 دن کے اندر راولپنڈی کی عدالت میں پیش ہونے کی بھی ہدایت۔ سندھ کے سینئر وزیر شرجیل انعام میمن کا سوک سینٹر کراچی میں ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن آفس کا دورہ، مختلف سیکشنز میں کام کا معائنہ کیا، گاڑیوں کی رجسٹریشن اور دیگر متعلقہ امور پر بھی تفصیلی معلومات لی۔ دوسری جانب سینئر وزیر سندھ شرجیل انعام میمن کی ہدایت پر منشیات فروشوں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری، سکھر میں ایکسائز پولیس کا چھاپہ، 15 کلو چرس برآمد، ایک ملزم گرفتار۔ سینئر صوبائی وزیر شرجیل انعام میمن کی منشیات فروشوں کے خلاف کارروائیاں جاری رکھنے کی ہدایت۔ کراچی میں پارکنگ مافیا کا راج، شاپنگ سینٹر ہو یا مارکیٹیں، اسپتال ہوں یا پارک اور دفاتر، 170 سڑکوں پر پنجے گاڑ لیے۔ پارکنگ مافیا کو ٹریفک پولیس، KMC DMC کی سرپرستی، شہریوں سے یومیہ 1 کروڑ بھتہ وصول کیا جانے لگا۔ غیر قانونی پارکنگ کی وجہ سے ٹریفک جام کے مسائل بھی معمول بن گئے۔ KMC اور DMC نے 36 سڑکوں کے باہر پارکنگ فیس مقرر کر دی۔ فیصل آباد کا ماسٹر پلان غیر قانونی قرار، لاہور ہائی کورٹ کا غیر جانبدار کنسلٹنٹ مقرر کر کے ماحولیاتی اثرات کا جائزہ لینے کا حکم۔ جسٹس شاہد کریم نے کہا ماسٹر پلان ماحولیات سے مطابقت نہیں رکھتا، محکمہ ماحولیات سے NOC لیے بغیر ماسٹر پلان نہیں بنایا جا سکتا۔ ماسٹر پلان پہلے بنایا گیا جبکہ ریگولیشنز بعد میں جاری کی گئیں جو غیر قانونی ہے۔ اراکین اسمبلی کی مداخلت سے ظاہر ہوتا ہے ماسٹر پلان سیاسی بنیادوں پر بنایا گیا۔ لاہور کے جیلانی باغ میں 60,000 سے زائد پھولوں کی نمائش۔ موسم بہار کی مناسبت سے نمائش میں ٹیولپ اور پیٹونیا سمیت پھولوں کے 50 سے زائد اقسام رکھی گئیں۔ شائقین کی دلچسپی کے لیے زرافہ اور مور کے فریموں کو خوبصورت پھولوں سے ڈھک دیا گیا۔ نمائش 2 ہفتے تک جاری رہے گی۔ بادل پھر برس پڑے، لاہور، کوئٹہ اور پشاور میں کہیں ہلکی تو کہیں تیز بارش۔ کوہاٹ میں بھی ابر رحمت، گرمی کا زور ٹوٹنے سے روزہ داروں کے چہرے کھل اٹھے۔ لاہور میں بادلوں کا گشت، وقفے وقفے سے بارش، ٹھنڈی ہوا چلنے سے موسم خوشگوار۔ محکمہ موسمیات نے بارشوں کا حالیہ سلسلہ کل تک جاری رہنے کی پیش گوئی کر دی۔